पंजाब पोल्ट्री ट्रेडर्स एसोसिएशन या मूज और माफिया फैसलाबाद डिवीजन में चिकन 700 रुपए किलो तक पहुंच गया, मगर पोल्ट्री माफिया का पेट ना भरा। सरकारी कीमतों पर चिकन की फरोख्त से इनकार, ब्रायलर गोश्त की गैर मुअय्यना मुद्दत तक हड़ताल का ऐलान कर दिया। फैसलाबाद के मुख्तलिफ मकामात पर चिकन की फरोख्त रोक दी गई। जंग में पोल्ट्री फार्म से मुर्गी की सप्लाई तातुल का शिकार, बेशतर दुकानें बंद। चिन्योट में हड़ताल नाकाम, लाहौर रोड पर दुकानें खुल गईं। पोल्ट्री एसोसिएशन का कहना है कि जिंदा ब्रायलर का सरकारी रेट 463, मार्केट में 495 में सप्लाई जारी है। पोल्ट्री ट्रेडर एसोसिएशन की जो हड़ताल है, ये गवर्नमेंट के जो रेट्स हैं फिक्सेशन की हुई चिकन की कि इस रेट से ऊपर नहीं बेचेंगे। दुकानदार अफोर्ड नहीं कर सकता, पकड़ दकड़ का सिलसिला जारी है लोगों को। तमाम ट्रेडर्स और ट्रेडर के साथ फार्मर्स भी हड़ताल पे चले गए हैं। फैसलाबाद के इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में बिजली बचत का मंसूबा एक साल से तवज्जो का मुंतजर। करोड़ों की लागत की 550 वोल्ट की 1365 सोलर प्लेट्स डब्बों में बंद अपनी मुद्दत पूरी करने लगी। सोलर सिस्टम फाल होने से माहाना 50 लाख से ज्यादा की बचत होना थी। एमएस डॉक्टर नदीम ने मामला महकमा तवानाई पर डाल दिया। कहते हैं हुकूमत को सोलर प्लेट से मुतालिक खत लिख चुके। फैसलाबाद में चलने वाली गाड़ियों से भत्ता लेने का मामला, सहूलियात की अदम दस्तयाबी और इलेक्शन के बकायाजात भी अब तक ना मिले। अर्बन ट्रांसपोर्टर्स के ड्राइवर्स गाड़ियां अड्डे पर खड़ी करके सड़कों पर आ गए। कोतवाली रोड पर इंचार्ज राहत अली गुज्जर के खिलाफ एहतजाज, इजाफी चार्जेस नामंजूर के नारे। पीएचए के माली बहरान का असर पार्कों और बागात पर पड़ने लगा। फैसलाबाद जिला भर में 350 पार्क और बागात उजड़ने लगे। बेशतर पार्कों और बागात में पानी न लगने से पौधे मुरझाने लगे। दर्जनों पार्कों की लाइट्स मुकम्मल खराब, ग्लोब चोरी होने लगे। हजवेरी, क्रिसेंट, हिजरी, अली और उस्मान पार्क में पोज मौजूद मगर लाइट्स गायब। 100 से ज्यादा पार्कों में रात को तारीकी का राज। फैसलाबाद शहर के पार्किंग मसाइल हल होना ख्वाब बन गया। कोतवाली रोड, बानो मार्केट की पार्किंग मसाइल में इजाफा, शहरी परेशान। कहते हैं बाइक या गाड़ी खड़ी करे तो कहां करें, रोड पर खड़ी करे तो ट्रैफिक पुलिस गाड़ी उठा लेती है, पार्किंग दी जाए। गंदम की कटाई शुरू होते ही आवाम तक समरात पहुंचने लगे। 10 किलो आटे का थैला 1395 से कम होकर 1100 रुपए का हो गया। फ्लोर मिल्स मालिकान ने आटे की कीमत में मजीद कमी की खुशखबरी सुना दी। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन चौधरी शफीक अंजुम कहते हैं आने वाले दिनों में 10 किलो का थैला 900 रुपए में आवाम को मिलेगा। अहमदपुर सियाल में वजीर आला पंजाब की सस्ती रोटी स्कीम नाकाम। होटल मालिकान के कान पर जूं तक न रेंगी। रोटी 20 रुपए में फरोख्त, कहते हैं आटा महंगा, सस्ता कर दें। रोटी 10 रुपए में भी बेचने को तैयार है। फैसलाबाद में जिला इंतजामिया रोटी और नान की मुकर्ररा कीमतों पर फरोख्त यकीनी बनाने के लिए मुतहरिक। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान तहसील सिटी में 100, तहसील सदर में 126 इंस्पेक्शंस, तहसील जरावाला में 90 और तहसील समुंदरी में 65 इंस्पेक्शंस की गई। रोटी के सरकारी निर्खों पर अमल दरामद के लिए जंग की जिला इंतजामिया भी मैदान में आ गई। डिप्टी कमिश्नर का साबिक एमपीए राशिदा याकूब के हमरा शहर के मुख्तलिफ तंदूरों का दौरा, बोले पहले मरहले में कीमतें लागू की, अब अमल दरामद करा रही हैं। कल से जुर्माने और मुकदमात भी दर्ज होंगे। चिन्योट इंतजामिया रोटी और नान की नई कीमत पर अमल दरामद के लिए मुतहरिक। 3 रोज में ओवर चार्जिंग पर 2 लाख से ज्यादा के जुर्माने। महंगी रोटी फरोख्त करने पर 12 अफराद गिरफ्तार। बिजली के बाद पेट्रोल भी महंगा। सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स मियां जफर इकबाल ने हुकूमत पर तनकीद तीर चला दिए। कहते हैं हुकूमत बिजली, गैस और पेट्रोल महंगा करके इंडस्ट्री का गला दबाती जा रही है। सनतकार इस वक्त शदीद परेशान हैं। जंग में जमात अहम और दहम का नया तालीमी साल शुरू। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की शाया करदा किताबों की कमी का सामना।
جماعت سوئم سے دہم تک کی متعدد کتابیں مارکیٹ میں ناپید، سرکاری اور نجی اسکولوں کے طلباء کو مشکلات کا سامنا۔ جنگ میں اسپیشل برانچ کی ایل پی جی کی غیر قانونی ری فلنگ کے خلاف کارروائی، علی آباد کے قریب پلانٹ پکڑا گیا۔ تھانہ کوتوالی پولیس نے کمرشل سلنڈرز اور ری فلنگ کا سامان قبضے میں لے لیا، دکان مالک گرفتار۔ فیصل آباد میں کاروبار کی آڑ میں ٹیکس فراڈ کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ کینیڈا ٹریڈنگ ایکس نامی کمپنی نے بوگس ریکارڈ کے ذریعے اربوں روپے کا کاروبار ظاہر کیا۔ 180 ملین کی سیلز ٹیکس ادائیگی بھی ظاہر کی گئی۔ تحقیقات میں فراڈ پکڑا گیا۔ کمشنر ایف بی آر نے کمپنی کے رجسٹریشن معطل کر دی۔ صنعتی امور میں اختیارات کا ناجائز استعمال اور آمدن سے زائد اثاثوں کا الزام، سابق سیکرٹری انڈسٹریز اینڈ پروڈکشن عارف اعظم نیب ریڈار پر آ گئے۔ احتساب بیورو لاہور نے عارف اعظم اور فیملی کے اثاثوں کی تفصیلات طلب کر لیں۔ فیصل آباد سے جائیدادوں کی چھان بین کے لیے ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کوآپریٹو ہاؤسنگ کو مراسلے جاری۔ ایف بی آر کا سیلز ٹیکس چوری روکنے کے لیے بڑا اقدام، مشروبات سیمنٹ انڈسٹری کی خصوصی مانیٹرنگ اور آڈٹ شروع، کارخانوں میں ایف بی آر کی خصوصی ٹیموں کی تعیناتی کرنے کی بھی منظوری دے دی گئی۔ پنجاب پولیس کی ایمبولینسز کو مکمل درست حالت میں رکھنے کا حکم، اے آئی جی ویلفیئر پنجاب نے ضلعی سربراہان کو مراسلہ بھجوا دیا۔ تمام ایمبولینسز کی اوور ہالنگ مکمل فعال کر کے پولیس ویلفیئر کے لیے استعمال کی ہدایت، کہا دوران ڈیوٹی بیماری کا شکار ہونے والے کئی پولیس ایمبولینسز کا استعمال کیا جائے گا۔ ضلع فیصل آباد میں کپاس کی اگیتی کاشت کا ٹارگٹ 24,000 ایکڑ، موسمی کاشت کے لیے 11,000 ایکڑ رقبے کا ہدف، اب تک 18,957 ایکڑ رقبے پر کپاس کی کاشت مکمل کر لی گئی۔ ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت ضلعی کمیٹی برائے مینجمنٹ فصل کپاس کا پہلا اجلاس، متعلقہ حکام کی بریفنگ، عبداللہ نیئر کا نہری پانی کی 30% کمی کا نوٹس، 15 روز میں کمی 10% تک لانے کی ہدایت۔ باردانہ کے لیے آن لائن اپلائی کرنے کا آج آخری روز، مگر چنیوٹ میں ایپ دوسرے روز بھی بند۔ کاشتکار ذہنی کوفت کا شکار، کہتے ہیں ناقص حکومتی پالیسیوں نے کسان کا بیڑا غرق کر دیا، گندم کا ریٹ زمین پر آ گیا، اراضی ٹھیکے پر لے کر کاشت کرنے والے پریشان۔ شوگوٹ میں کاشتکاروں کی بڑی تعداد شکایات لے کر محکمہ خوراک کے دفتر پہنچ گئی۔ ادھر تانیہ والا کے پی آر سینٹرز میں گندم خریداری کے لیے انتظامات مکمل، باردانہ کے حصول کے لیے 1800 کا کاشتکاروں کی درخواستیں موصول۔ فیصل آباد کی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں ریجنل کنفلکٹس اور گلوبل پالیٹکس پر اثرات کے حوالے سے آگاہی سیمینار، ایچ او ڈی ڈاکٹر محمد غلام کی سربراہی میں پروفیسر ڈاکٹر حسین شہید سہروردی اور پروفیسر ڈاکٹر مقرب اکبر کی شرکت۔ ڈاکٹر محمد غلام کا کہنا ہے کہ طلباء انفرادی طور پر بھی فلسطین کے مسئلے پر آواز بلند کریں۔